औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू एस्ट्रोलॉजी के साथ मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज मैं आप लोगों के लिए मंथली होरोस्कोप में मार्च के महीने के लिए वीडियो लेके आई हूँ। इसमें हम बड़े ही डिटेल से बयान करेंगे कि मार्च के महीने में सियारगान कौन सी पोजीशन में रवा दवा है और वो आपके ज़ोडिएक साइन पर कौन कौन से असरात छोड़ते हैं और आप लोगों को इस महीने में किन किन चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। एक चीज़ मैं आपको बताती चलूँ कि ये जो वीडियो है लगन के मुताबिक लिखी जाती है। मतलब आपकी चाहे वीकली हॉरोस्कोप को लिखा जाए या मंथली हॉरोस्कोप को लिखा जाए तो ये लगन के मुताबिक लिखा जाता है। इसलिए आप अपनी लगन के मुताबिक ही अपने ज़ोडिएक साइन की वीडियो देखेंगे। इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो का आगाज़ करूं, जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों को रिसीव हो सकें और आप भी अपने ज़ोडिएक साइन से फुली अवेयर रह सकें। आज हम जिस ज़ोडिएक साइन पे बात करने वाले हैं वो है सेजिटेरियस यानी कि बुर्ज कौस। बुर्ज कौस के हामिल लोगों की अगर हम हेल्थ के बारे में बात करें तो ओवरऑल उनकी हेल्थ इस मंथ में बड़ी ही ज़बरदस्त दिखाई देती है और उनको हेल्थ के से रिलेटेड किसी भी किस्म का कोई ख़ास इश्यू दिखाई नहीं देता और बहुत ज़्यादा ज़हानत से काम लेंगे। अगर उनको किसी भी किस्म का कोई काम करना है, स्टार्ट कर लेना है तो बहुत ही प्लानिंग से वो इन चीज़ों को लेके चलेंगे और इन मैनेजमेंट लेवल पर भी इनकी परफॉर्मेंस हमें बहुत ही ज़बरदस्त दिखाई देती है। बुर्ज कौस के हामिल लोग कि अगर हम फाइनेंस की बात करें, उनकी फैमिली के बारे में बात करें तो फैमिली में यहाँ पर उनको बहुत ज़्यादा खुशियाँ दिखाई दे रही हैं और ये खुश दिखाई दे रही हैं। इनकी जो पैसे का लेन देन है वहाँ पर भी हमें तमाम चीज़ें ज़बरदस्त दिखाई दे रही हैं। अगर ये कोशिश करते हैं तो इनका बैंक बैलेंस भी इंक्रीज़ होता दिखाई देता है। तो यहाँ इनके लिए बड़ा ही ज़बरदस्त टाइम है। ये अपनी चीज़ों को मैनेज करते हुए जैसा भी चाहें हर चीज़ को आगे लेके जा सकते हैं। बहन भाइयों के साथ इनका बड़ा ज़बरदस्त टाइम चल रहा है और बहन भाइयों के साथ एन्जॉयमेंट, घूमना फिरना, शॉपिंग करना, ये तमाम चीज़ें इस मंथ में वक्तन फ़वक्तन इनके साथ चलती रहेंगी। हाँ, फैमिली के लिहाज से भी ये इनका ज़बरदस्त टाइम है। वालदा अगर ये लोग प्रॉपर्टी वगैरह ख़रीदना चाहते हैं तो 6 मार्च के बाद इनका ज़बरदस्त टाइम स्टार्ट हो जाएगा। ये उनको ख़रीदो फ़रोख्त कर सकते हैं, इनको फ़ायदा होगा। अगर गाड़ी वगैरह की भी ख़रीदो फ़रोख्त के बारे में सोच रहे हैं तो 6 मार्च के बाद ये लोग उसकी ख़रीदो फ़रोख्त में भी हिस्सा ले सकते हैं। और 15 मार्च को जब शम्स भी इनके इस घर में आ जाता है और चूँकि वो इनका लक लॉर्ड है तो इनकी किस्मत इन पर और भी मेहरबान हो जाएगी और ये तमाम काम करने के लिए ये और भी ज़बरदस्त टाइम होगा। अगर हम इनकी फैमिली के वो लोग जो स्टूडेंट हैं, अगर हम उनकी एजुकेशन के लिहाज से बात करते हैं तो एजुकेशन के लिहाज से भी ये अच्छा टाइम है। ये लोग थोड़ी सी एफ़र्ट के बाद बहुत ही ज़्यादा अच्छे रिज़ल्ट ले सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको बताती चलूँ कि चूँकि इनका ये लॉर्ड सैटर्न के साथ बैठा है और सैटर्न जो है वो स्लो मूविंग कॉल्ड प्लैनेट है तो यहाँ पर इंसान से मुशक्क़त ज़्यादा करवाता है। जो लोग यूनिवर्सिटीज़ वगैरह के स्टूडेंट हैं उनको थोड़ी सी ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगी और लेकिन यहाँ पर की गई मेहनत उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होती है। अगर आप लोग लोन वगैरह के बारे में सोच रहे हैं तो अब उसके लिए एफ़र्ट स्टार्ट कर दें क्योंकि इस मंथ में ये राहु अपनी घर को तब्दील कर लेगा और फिर आप लोग इन तमाम चीज़ों के बारे में अगर सोच रहे हैं तो उसका आपका ज़बरदस्त टाइम स्टार्ट हो जाएगा।
تو کوشش کریں کہ ان چیزوں کو لے کر چلیں جو آپ سوچ رہے ہیں۔ فی الحال 7 مارچ تک کسی بھی قسم کا کوئی ڈسیزن لینے سے پرہیز کریں۔ جذبات میں آ کر آپ لوگوں نے کسی بھی قسم کا کوئی فیصلہ نہیں لینا، کیونکہ اس وقت مون راہو کے پاس ہے اور یہاں پر وہ آپ کو جذباتی بنا سکتا ہے، غصہ دلا سکتا ہے، آپ سے سڈن ڈسیزن کروا سکتا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں آپ کے لیے فیوریبل نہیں ہوں گی۔ کوشش کریں کہ خاموشی سے ان تمام چیزوں کو ہینڈل کریں اور کچھ دن کے بعد آپ کوئی فیصلہ لینا چاہیں تو لے سکتے ہیں۔ وہ لوگ جو بزنس وغیرہ کرتے ہیں یا جمولوجیکل بزنس سے منسلک ہیں یا پھر سنار کے کاروبار وغیرہ سے، گولڈ کے بزنس سے منسلک ہیں، ان کے لیے یہ اچھا ٹائم ہے، اور اسپیشلی 6 مارچ کے بعد ان کا اور بھی اچھا ٹائم سٹارٹ ہو رہا ہے۔ جو لوگ کاسمیٹکس کے ساتھ منسلک ہیں، اس کے علاوہ گفٹ شاپس یا بیوٹی پروڈکٹس کسی بھی قسم کی، ڈیکوریٹو پروڈکٹس کوئی بھی ہوں، ان کے ساتھ اگر منسلک ہیں تو ان کے لیے بھی بڑا ہی زبردست ٹائم سٹارٹ ہونے والا ہے۔ یہاں پر آپ کا بزنس جو ہے رائز کرتا دکھائی دے رہا ہے۔ آپ تھوڑی سی ایفرٹ سے ہی تمام چیزوں کو بہت زیادہ اچھے طریقے سے مینیج کر سکیں گے۔ اب ہم بات کریں گے ان لوگوں کی جو کہ خفیہ ایجنسیز کے ساتھ منسلک ہیں یا ریسرچ ورک کرتے ہیں یا پھر بیمہ پالیسی وغیرہ کے ساتھ منسلک ہیں، تو یہ ان کے لیے بھی اچھا ٹائم ہے۔ ان لوگوں کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ ایفرٹ کریں اور یہاں پر ان کو رزلٹ بھی بہت اچھے ملتے دکھائی دے رہے ہیں۔ مذہبی امور کے لحاظ سے اگر بات کریں تو آپ لوگ بہت ہی سوچ بچار کے ساتھ چلیں گے، کسی بھی چیز کو لے کر مشتعل نہیں ہوں گے۔ والد کی صحت آپ کی بہت بیٹر ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ وہ لوگ جن کے والد صاحب بیمار تھے ان کے لیے بھی اچھا ٹائم سٹارٹ ہو رہا ہے، اور جن کے والد ہیلدی تھے ان کی صحت مزید اچھی ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ کریئر کے لحاظ سے آپ کا بڑا ہی زبردست ٹائم سٹارٹ ہونے والا ہے۔ جو لوگ کافی عرصہ سے پریشان تھے کہ ان کو اپنے کریئر کے لیے کس طرح سے ورک کرنا ہے، ان کے لیے زبردست ٹائم پیریڈ آ رہا ہے۔ 6 مارچ کے بعد ان کے لیے بہتری آ جائے گی۔ اور اس میں ایک چیز ہم جو بات کریں، 15 مارچ کے بعد اگر آپ گورنمنٹ کی طرف رجوع کرتے ہیں، گورنمنٹ جاب کی طرف، تو وہ آپ کے لیے بہت زیادہ لکی ثابت ہوتا ہے۔ وہ لوگ جو فری لانسنگ وغیرہ کے ساتھ منسلک تھے ان کے لیے بڑا ہی زبردست ٹائم چل رہا ہے۔ آپ لوگ تھوڑی زیادہ ایفرٹ کریں اور آپ کے یہ کاروبار میں بہت ہی بہتری آ رہی ہے۔ اگر آپ فوٹوگرافی وغیرہ کے ساتھ منسلک ہیں تو بھی آپ کا یہ جو بزنس ہے وہ بہت زبردست ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ اگر آپ جاب وغیرہ کے ساتھ اس طرح سے منسلک ہیں تو بھی آپ لوگوں کے لیے بڑا ہی زبردست ٹائم ہے۔ پھر جو لوگ بیمار ہیں، فی الحال ہمیں اس ویک میں جو لوگ ہاسپٹلائزڈ ہیں، مڈ آف مارچ تک وہ ہمیں ہاسپٹل میں ہی دکھائی دیتے ہیں، لیکن اس کے بعد ان کے ہاسپٹل کے ایکسپینس جو ہیں وہ ختم ہوتے دکھائی دے رہے ہیں۔ اور کوشش کریں کہ صدقات وغیرہ کا اہتمام کریں تاکہ آپ کی پرابلم جو ہے بہت جلدی ریزالو ہو سکے۔ یہ تو تھی برج قوس کے حامل لوگوں کے لیے ایک مختصر سی ویڈیو۔ میں نے کوشش کی کہ چھوٹی ویڈیو میں آپ لوگوں کو تمام چیزیں ڈیٹیل میں بتا سکوں۔ امید کرتی ہوں ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا، زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجیے گا تاکہ باقی لوگوں تک ویڈیو پہنچ سکے۔ اور اگر آپ کا کوئی کویسچن ہو تو آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں۔ میری کوشش ہوگی کہ آپ کے تمام کمنٹس کا رپلائی کروں۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔